बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सैयद फ़ुरक़ान गर्दैज़ी आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर एक नए तज़िये के साथ हाज़िर हूँ और इस दफ़ा आज़ाद कश्मीर की कुछ ग्रास रूट की लेवल की बातें आपकी खिदमत में चंद मिनट में गुज़ारिश करूँगा। आपने काफ़ी सारी चीज़ें देखी, ख़बरों में देखा, सोशल मीडिया पे देखा। पिछले कुछ गुज़िश्ता अरसों से तकरीबन 2-3 माह से आज़ाद कश्मीर को आपने मेन स्ट्रीम मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे, फ़ेसबुक पे आपने ज़रूर सुना और देखा होगा। और काफ़ी लोग ये जानना चाहते होंगे कि आखिर आज़ाद कश्मीर में चल क्या रहा है। आज़ाद कश्मीर में सिर्फ़ एक मसाइल नहीं बल्कि कई सारे मसाइल अपनी जगह बुनियादी ज़रूरियात के तहत कायम व दायम हैं और उसी तरह वो चल रहे हैं। इस टाइम आज़ाद कश्मीर में एक तहरीक चली, वो एक अंजाम को पहुँची। वहाँ पे एक मुज़ाकरात हुए, मुज़ाकरात में डेडलॉक हुआ। उसके बाद फिर आज़ाद कश्मीर में वफाकी हुकूमत आई और अब एक्शन कमेटी के इस्लामाबाद में दोबारा मुज़ाकरात शुरू हुए हैं। इसके साथ-साथ आज़ाद कश्मीर में इन सारे मसाइल, इन सारी बुनियादी चीज़ों के पिन पॉइंट, इनके ग्रास रूट लेवल पे क्या वजूहात हैं, क्या देखना है? आपकी खिदमत में अर्ज़ किया जाए कि आज़ाद कश्मीर में तहरीक-ए-इंसाफ ने इलेक्शन में कामयाबी हासिल की और उन्होंने हुकूमत बनाई। और सबसे पहला जो एक बिजली बन के लोगों के ऊपर वो गिरा, वो इमरान खान का एक फ़ैसला कि सुल्तान महमूद पार्टी के आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म नहीं बल्कि उनकी जगह क़य्यूम नियाज़ी वज़ीर-ए-आज़म होंगे। इस फ़ैसले ने जहाँ पर तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनों को हैरान किया, वहाँ पे आज़ाद कश्मीर की आवाम को भी हैरान किया। क्योंकि आज़ाद कश्मीर में इससे कबल ये चीज़ थी कि जो जमात का सदर होता था मुमकिना तौर पे उसी को वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाता था जीतने के बाद। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि इमरान खान ने जब ये फ़ैसला किया तो पहला बम और पहला जो कड़ी थी वो वहाँ से जुड़ी, जिसके बाद क़य्यूम नियाज़ी को 9 महीने बाद चलता कर दिया गया और फिर तनवीर इलियास वज़ीर-ए-आज़म बने। तनवीर इलियास को भी 6 माह में कुछ अरसे में अदालत के रास्ते उन्हें भी घर जाना पड़ा, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और पार्लिमानी निज़ाम ख़तरे में पड़ गया। उसकी बुनियादी वजह ये कि पार्लिमान को एकदम नए कायदे-ए-अवान का इंतख़ाब करना था। इस सारे सिनेरियो में जहाँ पे सबसे ज़्यादा मिस्टेक नज़र आई वो पार्लियामेंट की तरफ से नज़र आई। आज़ाद कश्मीर की कानून साज़ असम्बली में तमाम जमातों की नुमाइंदगी मौजूद थी, जिसमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, पाकिस्तान पीपल पार्टी, मुस्लिम लीग, मखसूस नशिस्तें, ख़वातीन, महाजरीन और ओवरसीज़ सारी सीटें मौजूद थी और कोरम पूरा था। जब क़य्यूम नियाज़ी को तनवीर इलियास को हटाया गया तो आज़ाद कश्मीर में एक बेयकीनी सूरत हाल पैदा हो गई, क्योंकि सुल्तान महमूद ऑलरेडी अपनी सीट छोड़ के सदर रियासत बन चुके थे। जिसके बाद पार्लियामेंट ने अब नए कायदे-ए-अवान का इंतख़ाब करना था। तो एक ऐसी गैर यकीनी सूरत हाल में एक ऐसा फ़ैसला सामने आया कि जिसने आज़ाद कश्मीर की आवाम को मज़ीद हैरान कर दिया। वो फ़ैसला एक गैर मअरूफ़ शख्स चौधरी अनवारुल हक की सूरत में था। चौधरी अनवारुल हक आज़ाद कश्मीर की असम्बली में मुकम्मल हमायत लेके वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो गए, जो इस सारी चीज़ों की बुनियाद में तीसरी कड़ी थी। चौधरी अनवारुल हक के वज़ीर-ए-आज़म बनने के साथ ही असम्बली के अंदर अपोज़िशन का किरदार ज़ीरो होके रह गया और अपोज़िशन में जो हुकूमत को टफ़ टाइम देने के लिए एक अपोज़िशन एक बुनियादी तौर पर तमाम जमहूरी मुल्कों के अंदर मौजूद होती है, आज़ाद कश्मीर में अपोज़िशन नाम की कोई चीज़ मौजूद में नहीं थी। फॉरवर्ड ब्लॉक अनवारुल हक के साथ मिल गया, तहरीक पीपल पार्टी अनवारुल हक के साथ शामिल हुई और नून लीग भी अनवारुल हक के साथ शामिल हो गई। तब पीपल पार्टी, नून लीग के कारकुनों में और तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनों में भी तशवीश हो गई। 3 तबके पहले से ही तशवीश में चल रहे थे। जब अपोज़िशन का किरदार ख़त्म हुआ तो एक ऐसे अननोन पर्सनैलिटी को वज़ीर-ए-आज़म बनाने के बाद अवाम का एतमाद, वज़ीर-ए-आज़म की ओनरशिप ख़त्म होके रह गई। वज़ीर-ए-आज़म के किसी अच्छे काम को ना ओनरशिप मिल सकी, ना ही किसी बुरे काम को उनको ओनरशिप मिल सकी। एक सियासी वैक्यूम पैदा हुआ और सियासी वैक्यूम का फ़ायदा एक अवामी तहरीक ने उठाया, जो पहले बुनियादी तौर पे ताजरों की तंज़ीम थी, फिर वो उससे बढ़ते गए, पूरे आज़ाद कश्मीर में अपने आप को मुनज़्ज़म किया और एक मुनज़्ज़म होके जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की बुनियाद रख के वो मैदान में सरगर्म हो गए। उन्होंने सबसे पहले लोगों के, नौजवानों के बुनियादी जो जिसे आप कहते हैं दुखती रग के ऊपर हाथ रखा और आटा, बिजली और बुनियादी ज़रूरतों के नारे के साथ मैदान में आ गए। क्योंकि आज़ाद कश्मीर में एक बड़ा सियासी वैक्यूम मौजूद था, जिसमें तमाम जमातें, जिसमें नून लीग, पीपल पार्टी और तहरीक-ए-इंसाफ इसकी मुकम्मल ज़िम्मेदार थी। जब नौजवानों को एक शेल्टर मिला, एक उन्हें नई उम्मीद की किरण नज़र आई,
تو وہ ایکشن کمیٹی کے ساتھ شامل ہو گئے۔ ایکشن کمیٹی نے احتجاجی تحریک شروع کی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے احتجاج پورے آزاد کشمیر میں پھیل گیا۔ تمام سیاسی جماعتیں پہلے اس احتجاج سے لا تعلق ہو گئی اور پھر بعد میں اس احتجاج کے اندر اپنے کارکن ان کے شامل ہوتے رہے اور احتجاج مزید بڑھتا رہا اور پھر آخر ایک راؤنڈ ہوا جس کے بعد مذاکرات ہوئے، احتجاج ختم ہوا۔ پھر اس دفعہ ستمبر کے مہینے میں احتجاج دوبارہ شروع ہو گیا۔ تقریباً 5 دن تک آزاد کشمیر میں سروس بند رہی۔ آخر ان سب چیزوں کا ذمہ دار کون تھا؟ ان تمام چیزوں میں جو سب سے بنیادی ذمہ داری تھی وہ یہ تھی سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری، جس میں پیپل پارٹی اور مسلم لیگ تھی۔ اب جا کے آج کے دن میں چینجنگ نظر آ رہی ہے کہ پیپل پارٹی نیا قائد اوان لانے کی تیاریوں میں ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اختلاف ہے یا مفاد ہے، حکومت سے اختلاف زیادہ ہے یا اپنا مفاد زیادہ عزیز ہے۔ اس اختلاف اور مفاد کے درمیان میں پیپل پارٹی اس ٹائم گھوم رہی ہے۔ مسلم لیگ نے اپنے کارکنوں کی ترجمانی کرتے ہوئے اپوزیشن میں بیٹھنے کا ایک فیصلہ کیا، جو انہیں پہلے کر لینا چاہیے تھا یا نہیں کرنا چاہیے تھا یہ تو ان کو تقریباً جب الیکشن ہوں گے 6 ماہ بعد یا سال بعد آزاد کشمیر میں، اس میں جواب مل جائے گا۔ لیکن اس ساری صورتحال میں یہ اہم نہیں ہے کہ کون آزاد کشمیر کی وزارت عظمیٰ پہ بیٹھے گا، اہم یہ ہے کیا عوام کا اس پارلیمانی سسٹم کے اوپر، اس اسمبلی کے اوپر وہ اعتماد بحال ہو سکے گا یا نہیں ہو سکے گا، اور پھر عوام کو یہ یقین آئے گا کہ 85 سے جس نظام کا حصہ ہم ہیں وہ نظام درست ہے یا نہیں ہے۔ یہ سب سے اہم بات ہے۔ اور اگر آزاد کشمیر کی حالیہ تحریک میں کسی نے پل باندھنے اور اس کو روکنے کے لیے، اس کو منظم طریقے سے سنبھالنے کے لیے اپنا کردار بڑا بخوبی ادا کیا، وہ پاکستان کے دفاع کے ادارے تھے، جنہوں نے اپنی خوش اسلوبی کے ساتھ اپنی تمام تر صلاحیتیں بروئے کار لائی۔ سیاسی سسٹم سے نوجوان مایوس ہو چکے ہیں۔ اس ذمہ داری اہم یہ نہیں کہ وزارت عظمیٰ کس کے پاس ہے، حکومت کس کی ہوگی، اہم یہ ہے کہ نوجوانوں کے اندر سے وہ مایوسی جائے گی یا نہیں جائے گی، جو فی الحال جاتی نظر نہیں آ رہی۔ آزاد کشمیر کا نوجوان اس سسٹم سے، اس الیکشن کے نظام سے ہی بیزار ہو چکا ہے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے آزاد کشمیر کے اندر کہ آپ ایک ایسا سسٹم لائیں جو عوام کا اعتماد دوبارہ اپنے اوپر بحال کر سکے، ایسا شخص لایا جائے جو ریاست گیر شخصیت ہو، جس کا آزاد کشمیر کے 10 اضلاع میں کارکنوں کے ساتھ رابطہ ہو، جس کی ویل نون ہو، اور آزاد کشمیر کے جو بنیادی مسائل اور ایسے مسائل جن کے اندر کم بجٹ، کم فنڈ اور صرف تربیت تکنیکی بنیادوں پر جو چیزیں فنڈ کی بنیاد پر حاصل کی جا سکتی ہیں، وہ چیزیں جو آزاد کشمیر کے مسائل کا اہم حصہ ہیں وہ حل کی جائیں۔ اس وقت آزاد کشمیر کے اندر اگر تحریک کی بات کی جائے تو الیکشن سر پہ ہے، تقریباً 1 سال کا ٹائم کم و پیش رہ چکا ہے الیکشن میں، اور الیکشن سے پہلے سیاسی جماعتوں کو اپنی ساکھ بحال کرنی ہوگی۔ اگر سیاسی جماعتوں کے حساب پہ دیکھا جائے، آزاد کشمیر میں 2 بڑی سیاسی جماعتیں اس وقت میدان میں کھیل رہی ہیں، پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون ہے۔ ان دونوں جماعتوں کے کارکنان بڑی تعداد میں ایک عوامی تحریک کے ساتھ منسلک ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا یہ جماعتیں اپنے کارکنوں کو اپنے اوپر اعتماد بحال کروا سکتی ہیں، واپس لے کے آ سکتی ہیں، واپس اپنا وہ نیریٹو بلڈ کر کے آزاد کشمیر کے الیکشن میں جا سکتی ہیں، یا ان کو مسائل درپیش ہوں گے۔ میرے نزدیک آزاد کشمیر میں کون اقتدار میں آئے گا، اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ عوام کا اعتماد سسٹم کے اوپر، عوام کا اعتماد اس نظام کے اوپر، اور جو بنیادی ضروریات جن کے لیے ایفرٹس کی ضرورت نہیں ہے ان کو حل کرنا، حکومت پاکستان سے بجٹ کے معاملات کو طے کرنا، اور پچھلے 4 سال سے آزاد کشمیر جس بے یقینی صورتحال میں رہا اس کو حل کرنا ضروری ہے۔ اس ولاگ کو اس لیے میں نے یہ نام دیا کہ آپ کو اختلاف ہے یا اپنا مفاد زیادہ عزیز ہے، مفاد میں عوام ہے، اس لیے وہ فیصلہ کیا جائے جو عوام کے مفاد میں ہو، نہ کہ آپ اپنے اختلافات اپنی انا کی بنیاد پہ یہاں پہ ایک اور تبدیلی لے کے آئیں۔ انشاءاللہ اس پہ تفصیل سے آپ سے دوبارہ کسی ولاگ میں بات ہوگی۔ یہ میں نے آج آپ کو پن پوائنٹ دیے ہیں کہ آزاد کشمیر میں بیسک جو بنیادی طور پہ کیا مسائل چل رہے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں ایک نئے تجزیے کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو۔